पट्टग्राम में रात आधी गुजर चुकी थी और आधी बाकी थी। दर्सगाह नूरुल कुलूब में सुबह ऐन इसी वक्त हुआ करती थी। ज़ोहरा संदलबी के लिए तहज्जुद के वज़ू का पानी गर्म करने उठी तो इसे अंदाज़ा हुआ कि शायद दूर पहाड़ों में कहीं पहली बर्फबारी हो गई थी और अब इसके असरात हर जगह नजर आने लगे थे। हवा में इतनी काट थी कि इसने नाक तक मुंह लपेट कर लकड़ियां जलाना शुरू की थी। ज़ोहरा को ऐसे काहिल मौसम से बहुत चिढ़ होती थी। कोई काम करने को दिल ही नहीं करता था। पहले पहल ज़ोहरा को बर्फबारी और सर्दियां बहुत दिल फरेब लगा करती थी। बर्फबारी शुरू होते ही वो पुरजोश हो जाया करती थी। इसका ताल्लुक मुल्तान से था। इसने कहाँ देखे थे ये ठंडे मीठे दूधिया मस्त नज़ारे। लेकिन फिर वक्त गुजरा और वो सारा खुमार जो मुल्तान की गर्मी सह सह कर सर्दी के मुताल्लिक खवासों पर छाया रहता था धीरे धीरे छटने लगा। जिस्म की वो हड्डियां बोटियां जिन्होंने पहल कभी उफ तक ना की थी तकलीफ से वो भी कराहने लगी थी और वो मुल्तान की गर्म दोपहरें याद आई और इनकी कदर महसूस हुई। अब इसे पट्टग्राम की तवील सर्दियां जरा अच्छी ना लगा करती थी। सारा निजाम जिंदगी ही मुअत्तल हो जाया करता था। इसने उकताहट भरे अंदाज में पानी गर्म करने के लिए 20 मिनट लगाकर लकड़ियां जलाई थीं। इसके बाद वो किचन में आ गई। फिर याद आया मुल्तान। तो पढ़ो फ़बिअय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। नौशाबा जाग चुकी थी। इसका जला भुना चेहरा देखकर हंसकर बोली। नौशाबा बड़ी हंगामा परवर लड़की थी लेकिन बहुत अच्छी थी। इससे बात करते हुए ये खदशा नहीं सताता था कि वो टोक देगी या डांटेगी, बल्कि वो खुद से छोटी सब लड़कियों की बात तहम्मुल से सुनती थी। जबकि दर्सगाह की बाकी बाजियां जरा करख थीं। किचन में सहरी की तैयारी हो रही थी। चाय का पानी रखा जा चुका था। इसने आटा गूंदती नौशाबा को देखा था। आज फिर सब रोजा रखेंगे, इसका मतलब आज भी 25-30 पराठे उतरेंगे। वो वाकई उकताई हुई थी। नहीं, इससे भी ज्यादा। आज कुछ मेहमान भी आए हुए हैं। नौशाबा को पता था अब वो मजीद चिढ़ जाएगी। हाय अल्लाह, तो वो सब भी रोजा रखेंगे क्या, वो भी पराठा खाकर? इसे नाक चढ़ाकर पूछा था। उम्मीद तो यही है। नौशाबा चाय का पानी चढ़ा चुकी थी। ये क्या बात हुई? चाय पाए खा लिया करें और नफली रोजे सभी क्यों रख लेते हैं? कभी कभी तो छोड़ दिया करें, और सर्दियों में तो खास तौर पर। क्या इनको पता नहीं है कि सर्दियों में काम करना कितना मुश्किल होता है? पराठा बेलते बेलते बाजू शल हो जाते हैं मेरे। इसे जो सोचा कह दिया। नौशाबा हंसी थी। तुम क्यों हंस रही हो नौशाबा? मुझे वाकई इतनी सर्दी में काम करते वक्त उलझन होती है। अब भी दिल कर रहा है सब कुछ छोड़ छाड़ कर बिस्तर में घुस जाऊं। वो नाक चढ़ाकर बोली थी। नौशाबा चंद लम्हे इसका चेहरा देखती रही थी। मुझे तो लगता है तुम्हें अब हर काम से ही उलझन होने लगी है। जब देखो जली भुनी बैठी रहती हो। क्या बात है, कुछ परेशान हो क्या? नौशाबा के लहजे में इसके लिए परेशानी थी और आंखों में सवालिया निशान। ज़ोहरा को झटका सा लगा। नहीं, परेशानी क्या हो सकती है? मैं तो सर्दी की वजह से उकताई हुई हूँ। ऐसे ही कह दिया था मैंने तो। वो घबरा सी गई थी। दिल में चोट था, इसलिए मजीद कुछ कहे बिना चाय में दूध डालने के लिए फ्रिज से दूध लेने को मुड़ गई। ये तो इसका दिल ही जानता था कि ये झूठ है। वो परेशान तो थी। कितने दिन हो गए थे इसकी शक्ल देखने को नहीं मिली थी और दिल था कि बेचैन हुआ जा रहा था। अरबाब खबीस इंसान के सोने का वक्त है क्या? खान बाबा और लारैब हॉल कमरे की तरफ चले गए थे और इसके हवास भी तभी होश में आए थे। अरबाब ने बताया था कि लारैब ने खुदकुशी कर ली थी। इसने कहा था वो मजीद तफसीलात से इसे जल्दी आगाह करेगा, क्योंकि बहुत सी बातें इसे भी नहीं पता थीं। और अब लारैब यहाँ जिंदा सलामत हरी हवेली में मौजूद थी। खान बाबा क्या करने वाले थे? इसने घड़ी पर बजते हिंसों को नजरअंदाज करते हुए अरबाब को कॉल करना शुरू कर दी थी। 5वीं बेल पर इसने फोन उठाते ही वो हो रहा था। अरबाब के फरिश्तों को भी खबर नहीं थी कि इसके साथ क्या बीत चुकी है या मजीद क्या होने वाला है। वो रात के इस पहर इसकी फोन कॉल को मामूल की कार्रवाई ही समझा था। गुनूदगी से चूर लहजे में जवाबी हमला किया गया। नहीं, चांदी का बको मत और होश में आओ, मुझे जरूरी बात करनी है। वो जले हुए लहजे में बोला था। मैं पठान हूँ या नस्वार पर पाला पोसा गया हूँ कि होश में आने में वक्त लगेगा। होश में ही हूँ मैं। उगल दो जो भी उगलना है। अरबाब की आवाज में नींद का उनसर काम हो गया था, लेकिन बेतकल्लुफी का नहीं। तुम्हें किसने बताया था कि लारैब ने खुदकुशी की है? इसकी आवाज में बे इंतहा सर्द मोहरी थी।
ارباب چند سیکنڈ خاموشی رہا، پھر بولا، خان تم اس وقت لائریب کے متعلق بات کر رہے ہو؟ اس نے خواہ مخواہ چوکنے کی بھرپور اداکاری کی اور ساتھ ہی سیٹی بھی بجا ڈالی۔ ارباب پلیز بکواس مت کرو، میں سیریس ہوں، وہ چڑھ کر بولا۔ تو ایمبولینس کو فون کرو نا، مجھے کیوں کیا؟ اتنی گہری نیند سو رہا تھا میں۔ اس کی بدلہ سنجی غلط وقت میں عروج کو پہنچی ہوئی تھی، اسے صورتحال کا اندازہ ہی نہیں تھا۔ ارباب قتل ہونا چاہتے ہو میرے ہاتھوں؟ دانت پیس کر سوال کیا گیا تھا۔ دوسرا کیا آپشن ہے ہاتھوں کے علاوہ؟ پہلے چاروں آپشنز بتاؤ۔ ارباب کی بات پر اس نے چڑھ کر فون ہی بند کر دیا۔ وہ اس کے ساتھ وہی کر رہا تھا جو اس سے پہلے اس کے ساتھ کیا جاتا تھا۔ ان سب دوستوں میں ہی وقت پر معاملے کی سنگینی کو سمجھنے والا خمیر کم تھا۔ وہ سوچ کے جال میں الجھتا بستر پر بیٹھ گیا۔ کسی دوسرے دوست سے کم از کم وہ اس موضوع پر بات نہیں کر سکتا تھا۔ خان بابا لائریب کو یہاں کیوں لائے ہیں؟ یہی سوچتے سوچتے جانے کب اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہوئیں اور لگ گئی تھیں۔ اگلی صبح آنکھ قدرے تاخیر سے کھلی، مگر بیداری کے احساس کے ساتھ ہی ذہن پر حملہ آور ہونے والی دوسرے احساس رات والی صورتحال کا تھا۔ ہری حویلی میں بہت کچھ ایسا ہو رہا تھا، یہ اسے چونکانے کے باعث نہیں تھا بلکہ کچھ پریشان کن بھی تھا۔ رات بھر ٹھیک سے نیند ہی نہ آ سکی تھی، تبھی آنکھ کھلتے ہی اس کا دل چاہا کہ مزید سو جائے، مگر تجسس نے اسے یہ بھی نہ کرنے دیا۔ اسے سائڈ ٹیبل پر پڑا موبائل اٹھا کر چیک کیا۔ ارباب کی کافی کالز تھیں، لیکن اسے دوبارہ کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اب وہ اس سے ناراض ہو چکا تھا۔ اسے ٹانگوں پر پڑا لحاظ کھینچ کھانچ کر خود سے علیحدہ کیا، ایک جھٹکے سے بستر سے اترتے ہوئے دل ہی دل میں خیریت کی دعا مانگی اور عادت کے برخلاف منہ ہاتھ دھوتے ہوئے گلے کے کمرے کی طرف چل پڑا۔ اسے یقین تھا کہ گلے بستر پر کسی روتی بسورتی ہیروئن کی طرح آڑی ترچھی لیٹی ہوئی ملے گی اور اس کی ہچکیاں ہری حویلی کے در و دیوار میں گونج رہی ہوں گی۔ وہ اسے لائریب کی موجودگی کی اطلاع دینے کے لیے ہمت مجتمع کرتا ہوا اس کے کمرے تک پہنچا تھا، لیکن اسے حیرت کا خفیف سا جھٹکا لگا۔ وہ زمین پر اپنے کپڑے بکھرائے بیٹھی تھی۔ گلے یہ کیا کر رہی ہو؟ وہ ہمیشہ کی طرح بنا دستک دیے تیزی سے کمرے میں داخل ہوا تھا اور پھر جس تیزی سے اندر آیا تھا اسی انداز میں شرمندہ ہو کر باہر نکل گیا۔ گلے کے بستر پر وہ سو رہی تھی۔ خانان لحاظ کرو، یہاں پردہ ہے، گلے زمین پر بیٹھے بیٹھے چلائی تھی۔ اپنے تئیں وہ اسے متنبہ کر رہی تھی کہ اندر مت آؤ، یہاں میرے علاوہ بھی خواتین موجود ہیں۔ اسے ایک اور برہنہ دودھیا بازو ہی نظر آیا تھا جس سے وہ جھٹکا کھا کر باہر نکل آیا تھا، لیکن اسے بڑی شرمندگی ہوئی۔ پردہ ہے، ان محترمہ سے پوچھ تو لو کہ یہ لفظ پہلے کبھی سنا بھی ہے کبھی؟ ان کے ہاں پردہ ان کپڑوں کو کہتے ہیں جو کھڑکیاں پہنتی ہیں۔ اس نے بآواز بلند بڑبڑا کر اپنے اس احساس کو کم کرنا چاہا، پھر اپنے کمرے کی جانب چل دیا۔ وہ اسلام آباد میں ہوتا تو شاید اتنا شرمندہ نہ ہوتا، لیکن ہری حویلی آتے ہی اس کی خاندانی روایات آڑے آنے لگتی تھی۔ بڑ اکرام کے طور طریقے ایبٹ آباد، اسلام آباد جیسے نہیں تھے اور یہی اتوار اس کے رویے میں بھی جھلکتے تھے۔ اسلام آباد میں وہ اپنی کئی ایک کلاس فیلوز سے بے تکلف ہونے کے باوجود بٹ اکرام میں گلے کے علاوہ کسی سے بلا جھجک بات نہیں کر سکتا تھا۔ کوٹ سے اگر کوئی بھولی بھٹکی رشتہ دار خواتین آ ہی جاتی تھیں تو وہ گلے کے کمرے کی طرف جاتا ہی نہیں تھا اور ان سے بات کرنے یا انہیں مخاطب کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ خوشحال خانان، حبیبہ ماسی باورچی خانے میں ہے، اسے بولو تمہیں ناشتہ بنا دے، گلے نے پھر اندر سے آواز دے کر کہا تھا۔ اب کی بار اسے برا بھی لگا۔ گلے نے باہر آ کر اس سے بات کرنے کی بجائے، اسے نئی صورتحال سے آگاہ کرنے کے بجائے وہیں سے بیٹھے بیٹھے حکم صادر کر دیا تھا، وہ بھی اس کے سامنے۔ یہ گلے کی پہلی بے وفائی تھی اور بے وفائی تو ان کے یہاں ناقابل معافی جرم تھا۔ میں واٹس ایپ ہوں جو تمہارے سندیسے اہل محلہ تک پہنچاؤں؟ باہر آؤ اور خدا کا ناشتہ بنا کر دو، وہ ناراضگی بھرے لہجے میں بولا، پھر اس کا جواب سنے بغیر اپنے کمرے کی جانب چل دیا۔ حالانکہ دل میں ہاہاکار مچی تھی، ہری حویلی یکدم شکوک کے کالے سیاہ رنگ میں رنگی محسوس ہونے لگی تھی۔ یہ بھی ہٹا دوں سر؟ رفیق نے کمرے میں موجود تقریباً تمام اشیاء اٹھا لینے کے بعد سوال کیا تھا۔ اسے چونک کر اسے دیکھا اور پھر دیکھتا ہی رہا۔ وہ ذہنی طور پر وہاں موجود ہی نہیں تھا، ہمیشہ کی طرح۔ رفیق کا اس کے ساتھ سب سے زیادہ آمنا سامنا رہتا تھا، مگر وہ بھی باقی ملازمین کی طرح اس سے باخبر تھا کہ صاحب گھر میں تو ہوتے ہیں
लेकिन हवासों में नहीं होते। रफीक ने इसकी निगाहों के मरकज पर नजरें जमाई। वो जिस दीवार के पास खड़ा था इस पर जा बजा फोटो फ्रेम्स आवेज़ां थे। मुख्तलिफ साइज के फ्रेम्स में लारेब की बचपन से लेकर अब तक की कई तस्वीर नुमाया नजर आ रही थीं। इसकी कामयाबियां, इसकी नाकामियां, इसकी जिंदगी के हर खास व आम मरहले की एक आध झलक इन तस्वीर में मौजूद जरूर थी। ये सब तस्वीर शायद मिस टीना ने लगाई थी, क्योंकि रफीक से पहले घर के ऐसे मामलात इनकी जिम्मेदारी थे और इसके पास तो फुर्सत थी ना ख्वाहिश कि वो ऐसे काम करता। वो तो इस कमरे में शायद दूसरी या तीसरी मर्तबा आया था जब कमरे का मकीन रुखसत हो गया था। बहरहाल ये किसी का भी काम था, लेकिन था अच्छा। अगर हालात इस नहज पर ना पहुंचते तो यकीनन वो इन तस्वीर को सराहता, मगर अब तो कुछ बचा ही नहीं था। जिंदगी ने इसकी आखिरी मताबी छीन ली थी। ये तस्वीर बुरी थी, ना ही इन्हें बुरे तरीके से दीवार पर सजाया गया था। वो तो बेहद नफासत से छोटे छोटे लकड़ी के फ्रेम्स में सजी थी, मगर ये सजावट इसके जख्मों को खींच खींच कर उधेड़ रही थी। डैडी, मैं कैसी लग रही हूँ? सफेद लंबे फ्रॉक में मलबूस घुंघरियाले बालों को कमर तक फैलाए वो शायद स्कूल के किसी फन फेयर में जाने की तैयारी कर रही थी। इसे ऑफिस के लिए निकलता देखकर भागकर इनके पास आ गई थी। इसे यकीन था वो बहुत अच्छी लग रही है। वो ना चाहते हुए भी झुककर इसके बराबर आ बैठा। वाओ, आप तो बहुत प्रिटी लग रही हो, इसने सराहा। वो दिल खोलकर मुस्कुराई। इसके चेहरे पर सजी मुस्कुराहट मजीद दिलनशीन हो गई थी। ऐसा लगता था जरा सी तारीफ ने इसे बेपनाह खुशी दी है। थैंक यू डैडी, मिस टीना ने भी यही कहा था। वो कह रही थी, आई एम जस्ट लाइक माई मदर। वो इसे बता रही थी ये महसूस किए बिना कि इसके बाप के चेहरे का रंग बदलने लगा था। इज शी राइट डैडी, मैं मम्मी जैसी हूँ? वो पूछ रही थी। इतनी सी बच्ची को खबर नहीं थी कि जब माँ बाप में अलहदगी हो चुकी हो तो इस तरह की बातें तकलीफ देती हैं। वो तो बस मासूमियत में कह गई थी, लेकिन वो जो मोहब्बत से इसके पास आ बैठा था एकदम अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। दादू तो कहती हैं मेरी मम्मी स्नो वाइट की मम्मी जैसी थी, प्रिटी मगर रूथलेस, जालिम। इज शी राइट डैडी? वो जो भी सुनती थी किसी दूसरे से इसकी तायद या तरदीद करवाना जरूरी समझती थी। मिस टीना, आपको देर हो रही होगी, इसे ले जाएं स्कूल, इसने ऊंची आवाज में कहा था। लारैब खाइफ होकर पीछे हट गई। इतनी सी उम्र में इसको चेहरे पढ़ने तो नहीं आते थे, लेकिन लहजों के जेरो बम वो पहचानने लगी थी। ये रहने देता हूँ सर, ये काफी अच्छी हैं। वो चौंक कर माजी के चुंगल से आजाद हुआ। रफीक ने इसका इन्हमाक देखकर मशवरा दिया था। इसे मालिकों की आंखों से इनकी मंशा जान लेने का दावा था, जो फिलवक्त इसके मुंह पर चांटे की तरह रसीद हुआ। इसने नागवारी से देखा, फिर इंतहाई लाताल्लुकी भरे अंदाज में बोला, माइंड योर ओन बिजनेस। इसकी सर्द मोहरी से खाइफ होकर रफीक से अगला जुमला बोला ही ना गया। हटाओ इन सबको, सब कुछ कचरे में फेंक दो, हर चीज, एक एक चीज। मुझे यहाँ कुछ भी नजर नहीं आना चाहिए। इसका लहजा निहायत सख्त था। इस घर में लारैब नाम का चैप्टर क्लोज्ड हो चुका है। मैं महर हूँ, महर अफरोज। मैरून फ्रॉक के ऊपर सफेद जैकेट और लॉन्ग शूज पहने, बालों की ऊंची सी पोनी टेल बनाए वो आगे आई थी और अपना तारुफ करवाते हुए मुआनके के लिए सबसे पहले दाऊद के सामने हाथ किया था। क्योंकि वो जुज़वी दायरा बनाकर खड़े थे और इनमें पहला नंबर दाऊद का ही था, मगर वो इस हमले के लिए तैयार नहीं था। इसने हिचकिचाते हुए अपना शीरमाल जैसा हाथ इसके हाथ में दे दिया। वो बारी बारी सबसे हाथ मिला रही थी। वो बिलाशुबा एक इंतहाई खूबसूरत लड़की थी, लेकिन वो जिस उम्र में थे इस उम्र में तो सब लड़कियां ही खूबसूरत हुआ करती थीं, या शायद लगती थीं। इसे दाऊद समझ नहीं पाया कि इसे क्या चीज़ वहां मौजूद बाकी लड़कियों से मुमताज कर रही है, मगर इसकी शख्सियत में कुछ ऐसा ज़रूर था जिसने दाऊद को चौंका दिया था। मुझे सोबिया आंटी ने तुम सब लोगों के बारे में बताया है। बाय द वे, वो मेरी फुप्पो हैं। मैं चंद दिन पहले ही अपने पेरेंट्स के साथ यहाँ आई हूँ कतर से। वो खुद ही वजाहत कर रही थी। हाँ, जुहैब ने बताया था कि आज कंप्यूटर लैब में इसकी कज़न आई हुई है। खिलवत ने इनकी मालूमात में इजाफा किया। तुम जुहैब की कज़न हो? फरमान ने कहा था। ये सवाल नहीं था बल्कि तबसरा था। आंटी सोबिया के बेटे जुहैब से सब वाकिफ थे। इसने इस बात में सर हिलाया। फरमान ने होंठ भींचते हुए मसनूई इस्तेजाब से गर्दन हिलाई। हिम्मत है तुम्हारी, हमसे तो ऐसा कज़न तस्वीर में भी बर्दाश्त नहीं होता, और तुम रियल में बर्दाश्त कर रही हो। खिलवत और फरवा के अलावा कोई नहीं हंसा था। जुहैब इंतहाई किताबी कीड़ा था। इसे किताबों के अलावा किसी चीज से दिलचस्पी नहीं थी।
اور اس کی ان میں سے کسی سے بھی دوستی نہیں تھی۔ فرمان کا اشارہ اسی بات کی طرف تھا۔ وہ کچھ نہیں بولی تھی، جس سے فرمان کا حوصلہ بڑھا تھا۔ اس کا مطلب اب ہمیں اس سے بھی دوستی کرنی پڑے گی۔ تم سے دوستی ہوگی تو تمہارے کزن کو بھی دوست بنانا پڑے گا۔ خیر سموسے کے ساتھ چٹنی فری ملتی ہے، فرمان نے اس پر زور دیتے ہوئے بے تکلفی سے کہا تھا۔ لہجے میں شوخی در آئی تھی۔ داؤد کو خفیف سا جھٹکا لگا۔ وہ ایسی بات کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ فرمان کا یہ ہنر ہمیشہ اسے حیران کر دیتا تھا۔ وہ کبھی اس خدشے کا شکار نہیں ہوتا تھا کہ اس کی بات کسی کو بری بھی لگ سکتی ہے، اسی لیے اسے لڑکیوں سے بے تکلف ہونے میں کبھی جھجک محسوس نہیں ہوتی تھی۔ مہر افروز نے اس کا جملہ مکمل کرنے دیا، پھر اپنی لمبی گردن ذرا سی موڑ کر اس کی جانب دیکھا اور تیکھی ناک چڑھا کر بولی، "I don't think so it will work." مجھے نہیں لگتا ایسا ہو پائے گا۔ وہ ذرا میچور ہے اور میں بھی۔ وہ رکی، مسکرائی۔ تم جیسے ایلیمنٹری اسکول کے اسٹوپڈ چھوٹے بچوں جیسی باتیں کرنے والوں سے اس کی دوستی چل نہیں پائے گی۔ وہ ایک بار پھر رکی، مزید مسکرائی اور پہلے سے زیادہ تپانے والے انداز میں بولی، اور میری بھی۔ فرمان کے چہرے کا رنگ بدل سا گیا۔ اس نے بالکل پرواہ نہیں کی، بلکہ وہ اسے مکمل نظر انداز کرتے ہوئے باقی سب کی طرف متوجہ ہو گئی تھی۔ فرمان کو یقیناً سبکی کا احساس ہوا تھا، لیکن داؤد کو بہت اچھا لگا۔ ان کے گینگ میں پہلی بار کسی ایسے شخص کی شمولیت ہوئی تھی جسے فرمان اچھا نہیں لگا تھا۔ دشمن کا دشمن خواہ مخواہ اچھا لگنے لگتا ہے۔ داؤد کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا۔ وہ بے حد توجہ سے اس کی بات سننے لگا تھا۔ وہ سب سے باری باری متعارف ہو رہی تھی اور داؤد صرف اس کے پر اعتماد انداز کو دیکھ رہا تھا۔ وہ سب سے اچھے سے طریقے سے بات کر رہی تھی۔ اس نے کم از کم اپنے سرکل میں اتنی خوبصورت لڑکی کو اتنی بے تکلفی سے باتیں کرتے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اسے وہ پہلی ملاقات میں ہی اچھی لگی تھی اور باقی کسر دوسری ملاقات نے پوری کر دی تھی۔ دوسری ملاقات غیر متوقع طور پر ایک کانسرٹ میں تھی۔ اگرچہ وہ اسے اسکول میں دیکھ چکا تھا، ایک بار لائبریری میں اور دوسری بار ڈرامٹک کلب کے پروگرام میں، لیکن ان دونوں کے درمیان تب بھی براہ راست کوئی گفتگو نہیں ہوئی تھی۔ اس سے براہ راست گفتگو کا موقع کانسرٹ پر ہی ملا تھا۔ موسیقی اس کا اور ممی کا مشترکہ شوق تھا، اور یہ وہ واحد چیز تھی جس میں ان کا اختلاف کم سے کم ہوتا تھا۔ پاکستان ڈے پر ایک نجی میوزک کمپنی نے شہزاد رائے کو مدعو کیا تھا۔ کمپنی نے زیادہ منافع کے چکر میں ٹکٹ زیادہ بیچ ڈالی تو لوگ ضرورت سے زیادہ ہو گئے اور انتظام نہایت ناقص، جس کی وجہ سے سارا ایونٹ فلاپ ہو گیا تھا۔ جس کی وجہ سے میوزک کمپنی نے اپنی ساکھ بحال کرنے کے لیے ایک متبادل موسیقی کا پروگرام منعقد کیا تھا۔ ممی نے خصوصی طور پر 2 پاس حاصل کیے تھے اور ساتھ ہی اس کے سامنے اس پروگرام کی اتنی ہائپ پیدا کر دی تھی کہ وہ سوچ رہا تھا کہ جب وہ وہاں پہنچے گا تو کوئی بہت ہی شاہی قسم کے پروٹوکول والا پروگرام ہوگا اور بہت ہی مزہ آئے گا۔ شہزاد رائے ان کی فرمائشی گانے 2 بار سنائے گا، پھر وہ کمال مہربانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ کر ان سے میوزک کو ڈسکس کرے گا۔ ہو سکتا ہے وہ اس کو اپنا فون نمبر بھی دے دے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ وہاں پہنچنے پر پتہ چلا شہزاد رائے تو آنے والا ہی نہیں تھا۔ 1-2 انڈین اور ایک پاکستانی سنگرز کے علاوہ سب عربی گانے گانے والے تھے۔ منتظمین نے علاقائی پبلک کے ذوق کے مطابق پروگرام رکھا تھا۔ داؤد کی دلچسپی وہیں ختم ہو گئی تھی، لیکن وہ کیا کر سکتا تھا؟ امی نے عین وقت پر اپنا ارادہ بدل لیا تھا۔ وہ اسے وہاں چھوڑ کر اپنی سہیلی کے گھر چلی گئی تھی اور 1.5 گھنٹے بعد اسے پک کرنے کا کہہ کر آنے والی تھیں۔ سو وہ وہیں منہ بنا کر بیٹھنے پر مجبور تھا۔ اسی دوران اس کے ساتھ والی کرسی پر کوئی آ بیٹھا۔ "کیسے ہو داؤد؟" وہ دھیمی سی آواز میں پوچھ رہی تھی۔ داؤد نے سامنے اسٹیج سے نظر ہٹا کر اسے دیکھا۔ وہ اسے فوراً پہچان گیا تھا، لیکن یہ ہضم کرنے میں اسے چند لمحے لگے تھے کہ وہ لڑکی اس کا نام یاد رکھے ہوئے تھی۔ اسے اچھا لگا۔ "ٹھیک ہوں، تم کیسی ہو؟" وہ اتنا ہی کہہ پایا۔ "اتنی بوریت میں کوئی کیسے ٹھیک رہ سکتا ہے؟ میں تو بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوں." وہ ناک چڑھا کر بولی۔ داؤد مسکرایا، پھر اس نے سوچا کہ اسے اگلا جملہ کیا بولنا چاہیے۔ اس میں اجنبی لوگوں سے جلدی جلدی بے تکلف ہونے والی عادت نہیں تھی اور ہمیشہ ہی گفتگو کے موضوعات میں کمی کا شکار رہا کرتا تھا۔ اس نے اگلا جملہ کافی سوچ سمجھ کر ترتیب دیا تھا۔ "تمہیں میوزک نہیں پسند؟" "پسند ہے، لیکن 150 صدی پرانا میوزک نہیں۔ میں تو شہزاد رائے یا جواد احمد کا سوچ کر آئی تھی۔ یہاں جبار بن سلمان مل گئے، انہیں جیبی حیا کے علاوہ کوئی گانا ہی نہیں آتا۔ مجھے تو اکتاہٹ کی وجہ سے بھوک ہی لگ گئی ہے." وہ سادگی سے بتا رہی تھی۔ "مجھے بھی۔" وہ چونکہ اتنی بے تکلفی سے بات کر رہے تھے تو داؤد بھی کسی قدر پرسکون ہو کر اس سے بات کرنے لگا تھا۔
वो इसकी तरफ मुड़ी। तो फिर तुम यहाँ बैठकर वक्त क्यों ज़ाया कर रहे हो? चलो बाहर चलते हैं, पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हैं। दाऊद ने हैरानी से इसका चेहरा देखा। पिज़्ज़ा? लेकिन कैसे? पिज़्ज़ा का खुशकुन ख्याल काफ़ी सेहरंगेज था। कि तुम मुझ पर छोड़ दो। इसने कुछ देर सोचा, फिर कंधे उचका कर उठ खड़ा हुआ। बाहर आकर इसने कंधे से लटके छोटे से बैग की जिप खोला और मोबाइल फोन निकाल लिया। दाऊद ने हैरानी से इसका मुंह देखा। तुम्हारे पास मोबाइल है? वो वाकई हैरान था। इसने लापरवाही से कंधे उचकाए। इसमें क्या बड़ी बात है? बड़ी तो पता नहीं, लेकिन इम्प्रेसिव जरूर है। मेरी मम्मी तो यूनिवर्सिटी से पहले फोन लेकर देने को तैयार नहीं है, दाऊद ने बताया। किसी की मम्मी भी नहीं होती, इन्हें तैयार करना पड़ता है, मेहनत लगती है इस काम में। मैंने लास्ट ईयर में एक मॉल में कैश काउंटर पर जॉब की थी, वीकली वेजेस पर, इसीलिए रुपयों से खरीदा था ये। वो अपना नोकिया का मोबाइल सेट इसकी आंखों के सामने लहरा रही थी। फिर वहीं खड़े खड़े इसने पिज़्ज़ा हट कॉल कर दी थी। 15 मिनट बाद लॉन में लगे संगे मरमर के बेंच पर बैठे वो दोनों पिज़्ज़ा खा रहे थे। दाऊद दरमियान में कनखियों से इसका जायजा भी ले रहा था। आज जीन्स में स्याह टी शर्ट पहने, बालों की ऊंची सी पोनी बनाए, इस दिन से ज्यादा पुरएतमाद, मजीद हसीन लग रही थी वो। और चूंकि आज इससे बेतकल्लुफी से बातें कर रही थी, तो इस दिन से ज्यादा अच्छी भी लग रही थी। शुक्र है तुम यहाँ मिल गए, वरना मैं तो बोरियत से फौत ही होने वाली थी। वो इसकी शुक्रगुजार हो रही थी। हालांकि ये कहना दाऊद को चाहिए था। इसके किसी दोस्त ने भी इसके साथ वक्त गुजरने के बाद इतने खुलूस से शुक्रिया अदा नहीं किया था। मुझे अंदाजा था कि हम बहुत बोर होने वाले हैं। मैंने मम्मा से कहा भी था कि मुझे नहीं जाना, लेकिन वो मुझे घसीट लाई। दरअसल इन्हें म्यूजिक का जुनून है और मेरे डैडी अबू धाबी गए हुए हैं। इनकी कोई ट्रेनिंग है, तो मैं और मेरा भाई घर पर अकेले थे और मम्मा को पता था कि हमें अकेले छोड़ने का मतलब है वर्ल्ड वॉर 3, सो वो हमें जबरदस्ती साथ ले आई थी। और अब वहां बैठी अपने जमाने के गाने सुन रही हैं, जबकि भाई इनके साथ वाली कुर्सी पर सोया पड़ा है। वो इसे बताने लगी। इसके अंदाज में कोई बनावट नहीं थी, वो इसकी क्लास फेलो से मुख्तलिफ थी। दाऊद को इसकी मौजूदगी, इसकी गुफ्तगू सब कुछ अच्छा लग रहा था। और सच्ची बात तो ये थी कि इसकी कोई लड़की दोस्त नहीं थी, और क्लास फेलोज के अलावा वो इसे किसी दूसरी लड़की से बात करने का तजुर्बा भी नहीं था। इसलिए अदा की ये अदा इसे हौसला दे रही थी। आई एम श्योर तुम्हें भी तुम्हारे पेरेंट्स में से कोई खींच लाया होगा, वो पिज्जा का बाइट लेते लेते पूछ रही थी। लव्स पेरेंट्स पर वो खामोश हो गया था। आज तक इसके दोस्त वही रहे थे जो पहले से इसकी मम्मी को जानते थे। इन सबको पता था वो सिंगल मदर का बेटा है। दाऊद को आज तक किसी को अपने मुंह से बताना नहीं पड़ा था। मुझे कोई खींच वींच कर नहीं लाया, मैं तो अपनी मर्जी से ही आया था। मुझे म्यूजिक में काफी इंटरेस्ट है, मैं बहुत अच्छा पियानो बजा लेता हूँ, वो बता रहा था। ये बात ख्वाहिश के बावजूद इसने कभी किसी को नहीं बताई थी। इसे खदशा था कि वो किसी को भी बताएगा तो फिर मम्मी वाला जुमला भी सुनने को मिलेगा कि तुम्हारे शौक ही तुम्हारे मोटापे की वजह है। अब वो क्या करता? इसे बैठकर करने वाले काम बहुत भाते थे। रियली दैट्स ग्रेट, तुम तो बहुत टैलेंटेड हो, वो सराह रही थी। दाऊद झेंप गया। पहले मुझे बजाता देख तो लो, क्या पता मैं जो कह रहा हूँ वो सच ना हो, इसने खामखा शर्मिंदा होते हुए कहा था। मुझे यकीन है तुम सच कह रहे हो, तुम्हें झूठ बोलना आता ही नहीं होगा, वो बेपरवाह अंदाज में बोली। फिर मजीद कहने लगी, क्यूट लड़कों को झूठ वूठ बोलना नहीं आता, मुझे पता है। अब की बार तो दाऊद बिल्कुल ही शर्मा गया, जबकि वो बेपरवाही से बोली थी, तुम मुझसे दोस्ती करोगे? मुझे टैलेंटेड लड़कों से दोस्ती करने का बहुत शौक है। दाऊद को अपनी समात पर भरोसा ही नहीं हुआ था। इसे तो आज तक किसी ने ऐसी दोस्ती की पेशकश की ही नहीं थी। और मैं तो क्यूट भी हूँ, वो हंसा था। महर ने मुस्कुराकर सर हिलाया था। फ्रेंड्स, इस्तेफामिया अंदाज में हाथ इसके हाथ के आगे करते हुए पूछ रही थी। फ्रेंड्स। दाऊद एक लम्हा जाया किए बिना अपना हाथ आगे कर चुका था। स्कूल का अगला दिन बहुत पुरजोश था। इसने सोचा था वो अपने पास मौजूद चीजों में से कोई अच्छी सी चीज बतौर तोहफा महर को दे देगा। इसके पास हमेशा ही रंगीन ड्राइंग्स की एक बड़ी कलेक्शन मौजूद रहती थी। इसने इनमें से एक बेहतरीन डायरी निकालकर बैग में रख ली थी। फिर इसे ये तोहफा कुछ अधूरा सा लगा तो इसने चॉकलेट का एक पैकेट भी साथ रख लिया। सोने से पहले छोटा सा कार्ड बनाया और फिर इस पर फ्रेंड्स फॉर एवर लिखा। लेकिन कुछ देर बाद ही इसे वो कार्ड छिचोरपन की इंतहा लगा, तो इसने इसे देने का इरादा तर्क कर दिया। सुबह उठा तो वो चॉकलेट भी नामुनासिब लगी, तो वो भी रहने दी।
اس نے پہلے ہی کہا تھا اسے ایلیمنٹری اسکول کے لڑکوں جیسی حرکتیں کرنے والے لڑکے اچھے نہیں لگتے۔ یہ خیال آتے ہی وہ ڈائری جو بہت سوچ وچار کے بعد منتخب کی گئی تھی وہ بھی واپس ڈراز میں رکھ دی گئی تھی۔ وہ اسکول پہنچا تو گیٹ سے لے کر کلاس روم تک اس سے ملنے کا خیال ہی ذہن پر چھایا رہا۔ اپنی عادت کے برخلاف اس نے رستے میں ملنے والے سب کلاس فیلوز سے مسکرا کر الیگ سلیگ کی۔ کلاس روم میں بھی اس کا موڈ اچھا ہی رہا۔ وہ ذرا لیٹ آئی تھی لیکن آتے ہی اس نے اسے ہاتھ کے اشارے سے ہیلو بولا تھا۔ ساری کلاس نے ایک منظر دیکھا اور یوں وہ باقاعدہ دوست بھی ڈکلیئر ہو گئے۔ یہ نوجوانی کا وہ دور تھا جب دوستیاں زندگی موت سے بھی زیادہ قیمتی لگا کرتی ہیں۔ دوست ماں باپ سے زیادہ قریب محسوس ہوتے ہیں۔ وہ بھی ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہو چکے تھے۔ چند دن بعد زہیب مہر کے بھائی عمر نے بھی ان کے گروپ میں شمولیت اختیار کر لی اور یوں اس دوستی میں مزید استحکام پیدا ہو گئے۔ داؤد کی ممی اس ساری صورتحال سے کافی خوش تھیں۔ وہ دیکھ رہی تھیں داؤد کی کاہلی دن بدن کم ہوتی جا رہی تھی۔ وہ ایکٹیو رہنے لگا تھا، کسی پارٹی اور گیدرنگ میں جاتے ہوئے پہلے کی طرح اعتراض نہیں کرتا تھا۔ اس کے نئے دوستوں کے پیرنٹس کو وہ پہلے سے جانتی تھیں، اس لیے وہ مطمئن تھیں، اور کم تو داؤد بھی نہیں تھا۔ اسے اب فرمان کے گینگ کی پرواہ نہ رہی تھی۔ اس کے پاس فرمان، خلوت اور فروا کی نسبت بہت اچھے دوست تھے۔ زندگی میں موٹاپا تو کم نہیں ہوا تھا لیکن موٹاپے کی وجہ سے اس کا مذاق اڑانے والے لوگ کافی کم ہو گئے تھے۔ یہ سب ایسے ہی چلتا رہتا اگر وہ واقع نہ ہو جاتا تو۔ ممی ایک ریفریشر کورس کے لیے قطر جا رہی تھیں۔ یہ ایک دن کا ٹرپ تھا۔ انہوں نے صبح جانا تھا اور شام کو واپس آ جانا تھا۔ ان سے اجازت لے کر اس روز داؤد نے اپنے دوستوں کو گھر پر انوائٹ کر لیا۔ وہ لوگ کام وغیرہ کے سلسلے میں پہلے بھی آتے رہتے تھے۔ زہیب اس سے کتابیں سوائپ کرتا رہتا تھا، جبکہ مہر کو کبھی کسی پروجیکٹ کے لیے کچھ ڈسکس کرنا ہوتا یا پھر عمر کو کمپیوٹر میں مدد کی ضرورت ہوتی تو وہ داؤد کے پاس آ جاتے تھے، لیکن اس طرح باقاعدہ کسی نے کسی کو انوائٹ نہیں کیا تھا۔ ممی نے جس وقتی ملازمہ کو کچھ ایکسٹرا درہم دے کر شام تک رکنے کے لیے آمادہ کر لیا تھا۔ اسنیکس اور کولڈ ڈرنکس باہر سے منگوائے گئے تھے۔ داؤد نے مہر کے پسندیدہ گانے کی نوٹس اور بیٹس کی پریکٹس کی تھی تاکہ وہ انہیں پیانو پر بجا کر سنا سکے۔ سب کچھ بہت اچھے طریقے سے پلان کر لیا گیا تھا، لیکن عین وقت پر سب کچھ اندازوں کے برعکس ہو گیا تھا۔ ماسی حبیبہ 15 منٹ بعد اس کے ناشتے کی ٹرے سجا کر کمرے میں ہی دے گئی تھی اور نصف گھنٹے بعد چراغ کے جن کی طرح برتن اٹھا بھی لے گئی تھی۔ اس سے کچھ پوچھنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا کیونکہ اسے کچھ پتا ہی نہیں ہوتا تھا۔ وہ اونچا سنتی تھی اور اس سے بھی زیادہ اونچا بولتی تھی۔ ان سے کچھ اگلوانے کا مطلب تھا ساری حویلی کو جاسوسی کی خبر ہو جاتی۔ وہ جو چاہتا نہیں تھا، لیکن گلے نے احسان فراموشی کی حد کرتے ہوئے اس کے کمرے میں جھانکنا بھی گوارا نہیں کیا تھا، جبکہ جس بے چینی اور تجسس سے اس کا برا حال تھا، اسی لیے گلے کے رویے سے مایوس ہو کر اس نے دل ہی دل میں حویلی کے دوسرے مخبرین سے رابطہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ زنان خانے کی طرف جانے کا اس کا ارادہ نہیں تھا، اس لیے وہ اپنے کمرے سے نکل کر دائیں جانب والے حصے کی طرف آ گیا۔ یہ حویلی کا صحن تھا۔ یہاں پہلے پہل پنچایت کا پنڈال بھی سجا کرتا تھا، پھر کسی بات پر ناراض ہو کر خان بابا نے اس حصے کو اس مقصد کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دینا بند کر دی تھی۔ اب یہاں وراثت اپنے 13 سالہ بھائی کے ساتھ رہتا تھا۔ اس کے خاندان کے باقی افراد تو افغانستان میں کہیں رہتے تھے، لیکن وہ اپنے بھائی کے ہمراہ روزگار کی وجہ سے یہاں مقیم تھا۔ وراثت خان بابا کا دست راز تھا اور وہ کبھی کبھی ایسی کوئی بات اسے نہیں بتاتا تھا جو خان بابا چھپا کر رکھنا چاہتے تھے، لیکن رحمت بچہ تھا اور اسے یقین تھا کہ وہ باتوں باتوں میں ضرور کچھ اگل سکتا تھا۔ رحمت اپنے کمروں کے آگے والے چھوٹے سے برآمدے کو دھو رہا تھا اور دونوں کمروں کا سامان باہر رکھا ہوا تھا۔ چارپائیوں اور ٹرنک کو حیرانی سے دیکھتے ہوئے وہ اس کے قریب آ گیا۔ چھوٹے سے باورچی خانے کو بھی فارغ کروا دیا گیا تھا، وہاں کچھ نیا سامان رکھا نظر آ رہا تھا۔ کیا کر رہے ہو رحمت؟ یہ صبح صبح کس خوشی میں اپنی کچھال کو غسل دیا جا رہا ہے؟ رحمت اس کی بات سن کر ہنسا۔ خوشحال خان اسے شیر اور اس کے کمرے کو کچھال کہا کرتا تھا۔ ہم کو کیا معلوم لالا، بڑا خان بولا، کمرہ فارغ کر دو اور فرش کو چمکا دو، یہاں آپ مہمان رہے گا۔ مہمان؟ کون مہمان؟ رحمت کی بات نے اس کا پارا مزید چڑھا دیا تھا، لیکن اس نے ناگواری کا اظہار کیے بنا پوچھا۔ اسے مہمان کا تو پتا تھا، لیکن رحمت سے مزید پوچھنے کے خاطر اداکاری کر رہا تھا۔ ہم کو کیا معلوم لالا، کوئی لڑکی لوگ ہے، خان بولا، شہر سے آیا ہے، اس کو شکایت نہ ہو کہ اری حویلی کے لوگ مہمان کو گندے کمرے میں رکھتا ہے۔ آپ دیکھو، ہم نے
بہت اچھے طریقے سے صاف صفائی کیا ہے، وہ معصومیت سے بتاتے ہوئے اسے پیشکش کر رہا تھا۔ اسے احساس نہیں تھا کہ چھوٹے خان کو یہ سب بہت برا لگا تھا۔ میں کیوں دیکھوں؟ جس نے رہنا ہے خود ہی آ کر دیکھ لے، اور بتا دینا خان بابا کو اس کے مہمان کو زمین پر رینگتی چونٹیوں اور ہوا میں اڑتی تتلیوں سے بھی شکایت رہتی ہے، اور یہ بھی کہہ دینا کہ بٹگرام کے خان اس کے لیے چونٹیوں اور تتلیوں سے بھی گئے گزرے ہیں۔ وہ ناک چڑھا کر بولا اور مزید کچھ کہے بنا آگے بڑھ گیا۔ رحمت نے ہنسنے پر اتفاق کیا تھا۔ چھوٹے خان کی طبیعت سے وہ بخوبی واقف تھا۔ وہ انگریزی اردو میں ایسی ہی ہنسنے والی باتیں کیا کرتا تھا جس میں سے زیادہ تر اس کے سر پر سے گزر جاتی تھی۔ ام کو معاف کر دو، ام ذرا مصروف تھی۔ لاریب کی طبیعت اچھی نہیں ہے، اس کے پاس بیٹھی رہی۔ تم کو تو پتا ہے وہ پہلی بار حویلی آئی ہے۔ گلے دوپہر کے بعد اس کے لیے کھانا لائی تھی تو اس کا ناراض چہرہ دیکھ کر بولی، اچھا کیا؟ جاؤ وہیں جا کر بیٹھو، کوئی ضرورت نہیں مجھ سے بات کرنے کی، وہ ناراض لہجے میں بولا تھا۔ گلے ہنسی۔ کشل خانہ، تم ناراض بہت جلدی ہوتے ہو، ابھی مہمان کو دیکھنا بھی تو ضروری ہے نا۔ وہ کافی مطمئن اور مسرور لگ رہی تھی اور گزشتہ روز والی پریشانی اس کے چہرے پر سے غائب ہو چکی تھی۔ وہ اس بات سے چونکا ضرور تھا مگر فی الحال گلے سے نخرے اٹھوانا چاہ رہا تھا، اس لیے کچھ نہیں بولا بلکہ ہاتھ میں پکڑا موبائل چہرے کے بالکل سامنے کر لیا۔ وہ یونیورسٹی کے پیجز چیک کر رہا تھا کہ شاید کوئی خبر ہی مل جائے، مگر وہاں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ لاریب کو سخت بخار ہے، ڈاکٹر نے بولا، اس کا بہت خیال رکھو۔ خان بھی کافی پریشان تھا رات بھر، اس لیے ام نے اسے اپنے کمرے میں سلا لیا۔ وہ خود ہی وضاحت دے رہی تھی۔ اس نے ناک پھلا کر اسے دیکھا۔ مجھے کیوں سنا رہی ہو یہ راگ درباری؟ خان آج پریشان ہے، کل تم پریشان تھی، اور وہ محترمہ تو خود ہی سب سے بڑی پریشانی ہے۔ میرا کیا واسطہ تم لوگوں سے؟ جاؤ سنبھالو اپنی سلطنت اور شہزادی لاریب کو۔ وہ پوچھنا تو یہ چاہتا تھا کہ وہ محترمہ یہاں کیوں لائی گئی ہیں، لیکن براہ راست پوچھنا نہیں چاہتا تھا۔ کل پریشان نہیں تھا، ڈر گیا تھا۔ کو تمہارا باپ سے بہت محبت ہے، اسے کسی کے ساتھ بانٹ نہیں سکتا نا کشل خانہ۔ اسے اگر پتا ہوتا کہ اس کے سامنے بیٹھے شخص کو اس کی باتیں بالکل اچھی لگ نہیں رہی ہیں تو وہ چپ رہتی، لیکن اس معصوم کو سمجھ کب آتی تھی؟ تم کو نہیں پتا، تم مرد ہے، لیکن سوکن بہت باری چیز ہوتی ہے کشل خانہ۔ ہم نے اپنی پپی کو دیکھا تھا اور دادی کو بھی، آنکھوں سے آنسو کی جگہ خون ٹپکاتی تھی، دونوں کو سوکن کا دکھ ہی کہا گیا تھا۔ وہ لہجے میں زمانے بھر کی لاچاری سمو کر بول رہی تھی۔ اس نے موبائل کو چہرے سے ذرا پرے کیا اور اسے گھورا۔ ہاں تو تب ہی وہ 90 سال کی عمر میں اوپر تشریف لے گئی تھی۔ جن کو دکھ کھاتے ہیں نا وہ زمین پر اتنا لمبا قیام نہیں کرتے۔ گلے جان، مجھے اچھی طرح پتا ہے تمہاری دادی کو کتنا دکھ تھا۔ تم نے خود بھی مجھے بتایا تھا کہ تمہاری دادی اپنے چچا زاد کو اس لیے بیاہ کر لائی تھی کہ ان سے تمہارے دادا کی روٹی نہیں پکتی تھی، اور تمہاری پھوپھی نے خود اپنے شوہر کی دوسری شادی ایک امیر لڑکی سے کروائی تھی تاکہ آنے والی سوکن کی جائیداد پر خود قبضہ کر سکے۔ اتنا کہہ کر اس نے پھر موبائل چہرے کے سامنے کر لیا۔ گلے کو ہمیشہ کی طرح اس کی بات کو مکمل طور پر سمجھنے میں ذرا وقت لگا، اور پھر جب بات سمجھ میں آ گئی تو برا لگا۔ وہی تم کتنا ظالم ہے اور مکار بھی، جھوٹی کہانیاں گڑتا ہے۔ تمہارے ساتھ اپنا غم بانٹنے کے لیے آئی تھی، لیکن تم کو احساس ہی نہیں ہے۔ مکار تو تم خود ہو، میرے نیک برگزیدہ باپ پر الٹے سیدھے الزامات لگاتی ہو، وہ جتا کر بولا۔ گلے ہنسی، پھر بولی، میں کیا کرتی؟ میں نے شادی کے بعد سنا تو یہی سمجھا کہ وہ شادی کر رہا ہے۔ اب کی بار اس نے موبائل چہرے کے سامنے سے بالکل ہٹا لیا۔ تو کیا وہ اب شادی نہیں کر رہا؟ اس کے منہ سے جملہ خود بخود پھسلا تھا۔ نہیں، کو غلط فہمی ہوا تھا، گلے شرما کر بولی تھی۔ اسے ناک چڑھا کر اسے گورا۔ گلے، تم ماسی حبیبہ بندی جا رہی ہو، سنتی کچھ اور سمجھتی کچھ اور ہو، اور بولتی تو کچھ اور ہی ہو۔ میرا مشورہ مانو تو خان بابا کے ساتھ شہر جا کر کانوں کی دوائی لے آؤ۔ وہ گلے کی بات سن کر کسی حد تک مطمئن ہو گیا تھا، اس لیے اپنی جون میں لوٹنے لگا۔ اب تجسس کی دوسری وجہ اکسانے لگی تھی۔ گلے کو اس کی بات کا جواب ہنستے ہوئے دینے کی عادت تھی، لیکن اس بات نے اسے ذرا ڈرا دیا تھا۔ وہ دوائی کھانے سے بہت گھبراتی تھی۔ اس نے فوراً انکار میں گردن ہلائی۔ نہیں، بیمار نہیں ہے، کان ٹیک ہے ہمارا۔
वो वजाहत कर रही थी। अच्छा भाई, मान लिया। अब ये तो बता दो वो मोहतरमा क्यों तशरीफ लाई हैं? ये वो सवाल था जो वो गुले के कमरे में दाखिल होते ही पूछना चाहता था। ये तो नहीं बताया खान ने, बस इतना बोला कि अभी वो यहाँ हवेली में रहेगी। वो सादे से लहजे में बता रही थी और इसका सफर जैसे खत्म होता जा रहा था। क्यों गुले? यहाँ क्यों, और फिर यहाँ कैसे रह सकती है? यहाँ तो, वो कुछ कहते कहते रुक गया। गुले को बहुत सी बातें पता नहीं थी और पता तो शायद इसे भी नहीं थी, बस मफरूज़े कायम कर रहा था वो। इसने सोचा, अब नहीं जानता खाना, बस तुम्हारा बाबा ने इतना ही बताया कि वो यहाँ रहेगी। ये नहीं होना चाहिए गुले, इसे निकालो यहाँ से, ये मार डालेगी मुझे। वो कह नहीं पाया। इसे लगा वो इसी चोटी पर बैठा है जहाँ से ख्वाब में लारैब ने इसे धक्का दिया था। खुशल खान हरी हवेली में इसको इसके सही नाम से पुकारने वाला एक ही शख्स था, और ये वो आवाज थी जो शाज़ो नादिर ही वो सुन पाता था। वो हड़बड़ाकर बिस्तर से उठा। दरवाजे पर 10 मिनट से दस्तक दे दी गई थी जो इसने नजरअंदाज की थी। खान, आप जाग रहे हैं? उंगली से दस्तक देने के साथ इसका नाम पुकार कर पूछा गया था। ये रहमत की आवाज थी। इसने जवाब देना जरूरी नहीं समझा। अपनी तरफ से वो सबसे नाराज था। इसने पूरा दिन तफ्तीश करने की कोशिश की थी, लेकिन इसे कुछ पता न चल सका था, और जो पता चल गया था तब भी बेजारी होने लगी थी। थक हार कर इसने हर चीज अल्लाह के हवाले करके अपनी पसंदीदा मनी हाइस्ट का हालिया सीजन डाउनलोड किया था। अपने हाथों से खूब सारी चीनी और क्रीम डालकर उम्दा किस्म की कॉफी तैयार की थी। चिप्स का बड़ा वाला पैकेट खोला था और लैपटॉप के सामने बैठ गया था। रहमत ने दोबारा दरवाजे के बाहर से ही अपना सवाल दोहराया था, लेकिन जवाब ना पाकर वो वापस चला गया था। कुछ देर बाद दोबारा दस्तक हुई थी। इसने अब भी परवाना की थी, शायद रहमत ही होगा, मगर जब इसका मुकम्मल और सही नाम पुकारा गया तो सबसे पहले लैपटॉप पर चलती मनी हाइस्ट की एपिसोड ऑफ की कॉफी के कप को साइड पे रखा और चिप्स का पैकेट दराज में ही रख रहा था कि खान बाबा अंदर आ गए। अस्सलाम वालेकुम बाबा, आप मुझे बुला लेते? इसने मुअद्दब अंदाज में कहा और फटाफट बिस्तर से उतर गया। तुम जाग रहे थे? वो तस्दीक चाह रहे थे। जी बाबा, इसने इतना ही कहा और कहना भी क्या था। बाबा से कहने सुनने के लिए इसके पास अल्फाज का जखीरा हमेशा नाकाफी ही रहता था। सारी दुनिया को जबान से चित कर देने वाला खुशल खान अपने बाप के सामने गूंगो जैसा हो जाया करता था। वो चंद कदमों चलकर ऐन कमरे के वस्त में इसके बिलमुकाबिल आ गए। वो सुर्ख सफेद रंगत और मजबूत तनोतोश के मालिक थे। सारे बडग्राम में खुशल खान को इतना हैंडसम आदमी कोई और नहीं लगता था जितना कि खान बाबा। इसे लगता था कि वो बहुत खुशकिस्मत है जो इसके बाबा खान बाबा हैं, और इसे खान बाबा से मोहब्बत भी बड़ी थी, लेकिन इसके इजहार का मौका कभी नहीं मिल सका था क्योंकि इनके दरमियान शुरू से ही वो मौजूद थी। इनके वजूद से वही इत्मीनान झलकता था जो इनका खासा था, लेकिन इनकी आंखें वैसी ही मुस्तरिब थीं जो इनका खासा था। खुशल खान का दिल मामूल से हटकर धड़क रहा था क्योंकि बाबा का इस तरह इसके कमरे में अचानक चलकर आना किसी गैर मामूली सूरत हाल की निशानदेही कर रहा था, लेकिन इससे पूछा नहीं। वो बस सर झुकाए इनके सामने खड़ा था। खैराफियत से हो? इन्होंने इसके कंधे पर हाथ रखकर पूछा। जी बाबा, इसने कहने के साथ अस्बात में सर हिला दिया था। पढ़ाई अच्छी जा रही है? जी बाबा। इनके सामने हमेशा यही अंदाज रहा था इसका। तुम ऑनर्स कर लो तो तुम्हें यूएस भिजवा दूंगा। बाहर से ली गई डिग्री इंसान का कद्दो-क़ामत बढ़ा देती है। वो मुड़े और बेड के सामने धरे दीवान पर जा बैठे। खुशल खान को तो सकता ही होने वाला था। वो कभी इसके कमरे में इस तरह बैठने की गर्ज से नहीं आए थे। बैठने की कभी जरूरत ही नहीं पड़ी थी। साल 2 साल बाद वो 2-4 जुमले जो इन्होंने अभी बोले थे, यही जुमले खड़े खड़े अदा हो जाया करते थे। यहाँ आओ, मेरे पास बैठो। वो इसे अपने करीब बैठने को कह रहे थे। जी बाबा, इसने हैरानी से चूड़ लहजे में कहा। गुज़िश्ता बार जब इन्होंने इस तरह से अपने करीब बिठाया था तो चंद कागजात पर दस्तखत लिए थे। इसकी मरी हुई माँ के हिस्से में आने वाली जायदाद को इसके नाम मुंतकिल किया गया था, और ये भी तकरीबन 2 साल पुरानी बात थी। वो इनके करीब जा बैठा। जी बाबा। इसके तीसरी बार इस तरह इंतहाई फर्माबरदारी से कहने पर इनकी आंखों में चमक सी आई।
लेकिन वो छुपा गए। वो चंद लम्हे इसकी जानिब देखते रहे, फिर इन्होंने इसके कंधे पर हाथ रखा था। कल तुम्हारा और लारैब का निकाह है। इनका लहजा इस कदर नरम था, लेकिन इसे तो जैसे पत्थर की तरह लगा। वो जो बहुत मोहब्बत से इनके करीब आ बैठा था, बिदक कर पीछे हटा। जी बाबा। इसकी आंखें फटने वाली हो गई थी। ये फर्माबरदारी वाला जी बाबा नहीं था, ये तहय्युर वाला जी बाबा था। वो जो कह रहे थे वो ऐसा सोच भी कैसे सकते थे? क्या वो नहीं जानते थे कि लारैब कौन है, क्या है? वो यकीनन जानते थे, और खुशहाल खान भी। ये अभी छुट्टियों से एक हफ्ते पहले की बात थी। ये लारैब तुम्हारी कौन है? दोस्त है। वो क्लास के बाहर ऑडिटोरियम से निकलकर सर रऊफ के ऑफिस की तरफ जा रहे थे जब शाकिर ने आकर पूछा था। लारैब यूनिवर्सिटी में मकबूल थी, लेकिन खुशहाल से ऐसा सवाल पहले कभी किसी ने नहीं किया था। इसने चौंक कर शाकिर का चेहरा देखा। वो ऐसे क्यों पूछ रहा था? शाकिर की आवाज मध्यम थी और तजस्सुस भी नहीं, हैरानी थी और नापसंदीदगी भी, जैसे वो लारैब के साथ इसके ताल्लुक पर नाखुश हो। लारैब ने अगरचा अपनी हरकतों से किसी को कभी खुश नहीं होने दिया था, लेकिन फिर भी खुशहाल को ये सवाल अच्छा नहीं लगा था। यूनिवर्सिटी में एक लड़की के साथ इस कदर मशकूक अंदाज में इसका नाम लिया जा रहा था। दोस्त इसकी कई थी और अफेयर इसका किसी के साथ नहीं था, और ये बात इसके सब दोस्त जानते थे। शाकिर का इस अंदाज में सवाल करना इसे सुलगाने को काफी था। मैं तुम्हें 10 सालों से जानता हूँ खुशल। दोस्त बेतकल्लुफी में इसे इसी नाम से पुकारते थे। मैंने आज तक कभी तुम्हारे बारे में ऐसी कोई बात नहीं सुनी जैसी अब सुन रहा हूँ। इस लड़की से दूर रहो। तुम किसी मुश्किल में गिरफ्तार हो जाओ, ये मुझे मंजूर नहीं है। ऑडिटोरियम की सीढ़ियां उतरते हुए खुशहाल ने अपनी खोपड़ी को घूमता हुआ महसूस किया था। आपको गलतफहमी हुई है। अच्छी लड़की है वो। अच्छी लड़कियां ड्रग्स नहीं करती, वो तंज़ी अंदाज में बोला था। ड्रग्स? वो ड्रग्स करती है? इसके पैरों तले से जमीन निकल गई थी। इसे तो पता ही नहीं चल सका था। मैंने देखा नहीं है, लेकिन सुना है कि करती है। ये बात बहुत से लोगों के मुंह से सुनी है मैंने, और फर्ज करो नहीं भी करती, इसके बावजूद वो ऐसी लड़की नहीं है कि इसे अपने सर्कल में शामिल किया जाए। दूर रहो इससे। वो पहले भी इसे इस तरह की नसीहतें करता रहता था, लेकिन अब जो नसीहत वो कर रहा था, इस पर अमल पैरा होना नामुमकिन था। इसने इसी रोज लारैब को कॉल की थी। तुम ड्रग्स करती हो? इसके फोन रिसीव करते ही इसने पूछा था। तुम मेरे बाप हो जो ये सवाल कर रहे हो? इसकी आवाज में नागवारी थी और अंदाज हमेशा की तरह रऊनत भरा। खुशहाल खान को बेहद गुस्सा आया, लेकिन वो पी गया। वो तो हमेशा ही इस अंदाज में बात किया करती थी। मैं खान बाबा से तुम्हारी शिकायत कर दूंगा। मैं तुम्हारा बाप नहीं हूँ, लेकिन इनका दावा है कि वो तुम्हारे बाप जैसे हैं। इसे समझाना जरूरी समझा था। गो टू हेल। इसने इतना कहकर फोन बंद कर दिया था, और खुशहाल ने खान बाबा को यही सारी बात बता दी थी। ये मामला इतना छोटा नहीं था कि वो अकेले हैंडल कर लेता। सुना चाहते हुए भी वो सारी बात इनको बता देना जरूरी समझता था। अगले दिन वो अभी अपनी क्लास से निकलकर लाइब्रेरी की तरफ जा रहा था जब वो अचानक इसके सामने आ गई, और वो अकेली नहीं थी। इसके साथ इसके 3-4 दोस्त भी मौजूद थे। इसका रास्ता रोककर इसे मुखातिब लारैब ने किया था। तुम हमारी दोस्त को तंग करते हो, हम तुम्हारी कंप्लेन कर देंगे। इसके एक दोस्त ने कहा, जिसकी आंख के नीचे एक टैटू बना हुआ था। कर दो, आई डोंट केयर। खुशल ने साइड से होकर गुजर जाना चाहा, लेकिन इसी लड़के ने इसे गिरेबान से पकड़ लिया। साले हीरो, ये दादागिरी अपने गांव में दिखाना। यहाँ मुहज्जिब लोग पढ़ने आते हैं, यहाँ रहना है तो तमीज से रहना पड़ेगा। वो इसकी आंखों में देखता हुआ कह रहा था। खुशहाल ने इसके अल्फाज पर गौर नहीं किया था। इसकी सारी तवज्जो इस लड़के के हाथों पर थी जिनसे इसने इसका गिरेबान पकड़ रखा था। खुशहाल ने इसे जुमला मुकम्मल करने का वक्त दिया और फिर इसके हाथ को खींचकर अपने गिरेबान से अलहदा किया और जोर से एक मुक्का इसके मुंह पर दे मारा, और वो नाजुक सा लड़का था, हिलकर रह गया। खुशहाल खान ने निहायत तहम्मुल से पहले से ठीक से खड़ा होने में मदद दी, फिर खा जाने वाली निगाहों से घूरता हुआ बोला, तुमने गिरेबान पकड़ा था, मुझ पर बदला लाजिम हो गया था, और मेरा मशवरा है कि इज्जत प्यारी है तो आइंदा किसी पठान के गिरेबान को हाथ ना लगाना। हम कमबख्त ऐसी जुर्रत करने वाले के हाथ काट दिया करते हैं। मैंने मुक्का मारने पर बात खत्म कर दी। हमारी तुम्हारी दुश्मनी खत्म। अब पीछे हट जाओ और मुझे इससे बात करने दो जिससे उम्र भर की दुश्मनी है। और वो अब लारैब की जानिब देख रहा था। इनके इर्द गिर्द अब मजमा इकट्ठा होने लगा था। वो 2 कदम चलकर आगे आई। तुमने अच्छा नहीं किया खुशहाल, लेकिन अब तुम देखना मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी, याद रखना। वो उंगली इसके सीने की तरफ तान कर इसे वार्न कर रही थी। इन दोनों के ताल्लुकात इस तरह दूबदू होने का ये मोड़ पहले कभी नहीं आया था, और ना ही कभी खुशहाल की इस तरह
किसी ने बेइज्जती की थी। इसके सब दोस्त भी वहां आ गए थे। ये बज़ाहिर दो ग्रुप्स की लड़ाई रही थी जिसे दोस्तों ने मिलकर सुलझा लिया था, लेकिन लारैब के अल्फाज इसे कभी भूल नहीं सके थे। और अब अपने कमरे में बिस्तर पर बैठे शिकस्ता दिल खुशलहान को ये वाकया याद आए चला जा रहा था। मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी खुशलहान, याद रखना। इसने कहा नहीं था, इसने कर भी दिखाया था। कबूल है, कबूल है, कबूल है। लारैब ने मुंदी मुंदी आंखों के साथ खान बाबा के बताए हुए अल्फाज दोहराए थे। इसके सामने कारी साहब बैठे हुए थे। इन्होंने कागजात के एक बुलंदे पर इससे कुछ दस्तखत लिए, फिर दुआ होने लगी थी। इसके सर पर गुल लाला का दिया हुआ सुर्ख दुपट्टा था जिसमें से अजीब सी महक आ रही थी। इसे ये महक अच्छी नहीं लग रही थी और इसका दिल चाह रहा था कि दुपट्टा खींचकर उतारे और खुद से दूर फेंक दे, मगर कमरे में 2-3 मर्द हजरात मौजूद थे और इनमें सबसे आगे खान बाबा थे। इनसे भी वो डरती तो नहीं थी, मगर इनकी बात का लिहाज था इसे। इसने देखा दुआ के मुकम्मल होते ही खान बाबा ने खुशलहान को गले लगाया था। मुबारक हो शाह अलकाता सोओस वादा करी, मुबारक हो लड़के, अब तुम निकाह याफ्ता हो गए हो। इसके कानों ने ये जुमला सुना मगर समझ नहीं पाई। जी बाबा, खुशलहान ने सादतमंदी से कहा था, और तभी लारैब ने सुर दुपट्टे की ओर से इसकी जानिब देखा था। वो इसके साथ बैठा था और इसके चेहरे पर जो रंग थे और वजूद पर जो कैफियत तारी हुई थी, लारैब को इससे भी कोई दिलचस्पी महसूस नहीं हुई थी। वो जानती थी वो इससे नफरत करता है और वो भी इससे मोहब्बत तो नहीं करती थी, और इसने तो ये अंदिया ही नहीं दिया था कि इसका निकाह इस लड़के से किया जाए। ये तो इसके बाप और खान का मुश्तरका फैसला था। किसी के फैसलों की जिम्मेदारी तो वो नहीं ले सकती थी। वो फिल वक्त तन्हाई चाहती थी। इसका बदन टूट रहा था और बेचैनी से रगें खिंची हुई महसूस हो रही थी। इसे डोज चाहिए थी और फिलहाल इसके पास सिगरेट तक नहीं थी। इसे सिर्फ ये बेचैनी थी और कुछ ना सही मगर कहीं से एक सिगरेट ही मिल जाए। तुम पहले भी मेरी बेटी थी और हमेशा रहोगी। मैं इस लड़के का बाप बाद में हूँ, तुम्हारा खान बाबा पहले हूँ। खान बाबा ने इसके सर पर हाथ रखकर कहा था। इसे देखकर खुशलहान का चेहरा बिल्कुल मुरझा गया था और यही इसकी ख्वाहिश थी। खुशलहान, मेरी जिंदगी में जब कभी असासे डिक्लेयर करने का वक्त आएगा तो मैं सबसे ऊपर तुम्हारा नाम लिखूंगा, खान बाबा ने मुस्कुराते हुए इसे कहा था। वो इनके कमरे में मौजूद था। निकाह इसके कमरे में पढ़ाया गया था जो सुबह रहमत ने साफ किया था। एक कमरा बरामदा और छोटा सा वो किचन इन्होंने अपनी चहेती के लिए मुख्तस कर दिया था। अपनी सगी औलाद को एक कमरा दे रखा था जबकि इसको पूरा एक पोर्शन दे दिया गया था। खुशलहान के सब असासे अपने नाम करवा के अब वो इसे अपना असासा करार दे रहे थे। वो कुछ नहीं बोला। तुमने अच्छा फैसला किया है। मर्द की जिंदगी में लातादाद ऐसे मुकाम आते हैं जहां आंख बंद करके चाल चलनी पड़ती है, जहां दिल राजी होता है न दिमाग, लेकिन ऐसी चालें हमेशा मुनाफा बख्श साबित होती हैं। मुझे उम्मीद है ये निकाह तुम्हारे लिए बेहद नफा बख्श साबित होगा, और मर्द का नफा सिर्फ मालू दौलत नहीं होता। अच्छे हसब नसब वाली बेहतरीन बीवी मर्द के लिए बेहतरीन मुनाफा होती है। जी बाबा, वो बोला था। इसकी आंखें जल रही थी और इसे दुख था, बेहद दुख। इसके बाप को इसके मुनाफे से गर्ज था। इसका जो नुकसान वो कर चुके थे इसका अंदाजा भी नहीं था और ना वो लगाना चाहते थे। एक बात याद रखना, ये शादी नहीं थी, ये सिर्फ निकाह था, वो कह रहे थे, और इंशाल्लाह ये सिर्फ निकाह ही रहेगा, इसने दिल ही दिल में कहा था जबकि वो कह रहे थे। अभी इस निकाह के मुताल्लिक हम किसी को नहीं बताएंगे। ये खबर हरी हवेली से बाहर नहीं जाएगी और तुम यूनिवर्सिटी में भी इसका जिक्र किसी से नहीं करोगे। मैं जब मुनासिब समझूंगा सारे खानदान को वलीमे की दावत देकर इस बात की इत्तला दे दूंगा। जी बाबा, इसने एक बार फिर सर हिलाया। वो चंद लम्हे इसका चेहरा देखते रहे, फिर मुस्कुराए तो नहीं, लेकिन अल्फाज में शगुफ्तगी ढली महसूस होने लगी थी और ये इस बात की गुमासी कर रहा था कि वो बेहद खुश हैं। तुम अगर इससे मिलना चाहते हो तो मिल सकते हो। ये इजाजत मैं नहीं दे रहा, अल्लाह की दी हुई है। जी बाबा, इसने पुसरमर्दगी से कहा। आंखें जैसे भर आई थीं। इसे इस शख्स से बहुत मोहब्बत थी, इतनी मोहब्बत कि अगर वो कहते तो वो अपनी खाल के जूते बनवा लेता, लेकिन इस शख्स ने इसकी खाल के जूते बनवाने के बजाय इसे जूता ही बनाकर किसी और के पाँव में डाल दिया था। ये नाकदरी थी बाबा। औलाद की इतनी बेहुरमती भी जायज नहीं होती। इसने सोचा बहुत मगर कह कुछ नहीं सका। वो अल्फाज जो अदा नहीं हो पाते, इनकी काट बेहद अजियतनाक होती है। वो खामोश था और ऐसी खामोशी कातिल होती है।
بعض اوقات فرمانبرداری نظر آنے والی چیز فرمانبرداری نہیں ہوتی، سعادت مندی بعض اوقات انتقام بھی ہوا کرتی ہے۔ وہ دھیرے سے دستک دے کر اذان کا انتظار کیے بنا کمرے میں داخل ہو گیا تھا۔ کمرے میں گلاب کے پھولوں کی مہک تھی۔ وہ سامنے صوفے پر بیٹھی تھی، دونوں ٹانگیں صوفے پر چڑھائے، سر گھٹنوں میں دیے۔ وہ پہلی نظر میں ہی مضطرب نظر آتی تھی۔ دستک کی آواز پر شاید اس نے سر بھی اٹھایا نہیں تھا۔ خوش الحان چند لمحے اس کی طرف دیکھتا رہا۔ اس کی آنکھوں سے اس قدر آگ نکل رہی تھی کہ لاریب نے بنا مخاطب کیے ہی سر اٹھا کر سوالیہ انداز میں اسے دیکھنا شروع کر دیا۔ کیسی ہو لاریب؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ لہجے میں ملائمت تھی اور پرواہ بھی۔ مجھے امید ہے اب تم خوش ہو گئی ہو۔ تم نے جو کہا تھا کر دکھایا، ہو گیا میں تباہ۔ لاریب نے جیسے اس کی بات سنی ہی نہیں تھی۔ اس نے دوبارہ سر گھٹنوں میں دے لیا تھا۔ خوش الحان نے سامنے پڑی کرسی کو گھسیٹا اور اس کے بالکل سامنے رکھ کر اس پر بیٹھ گیا۔ سر مت جھکاؤ، کیونکہ جو بساط تم نے بچھائی ہے اس پر جھکے ہوئے سر کے ساتھ نہیں چال چلی جا سکتی۔ سر اٹھا کر چال چلو، کیونکہ اب کھیل میں مزہ آنے والا ہے۔ تمہارا مقابلہ اب ایک ایسے شخص کے ساتھ ہے جس نے سب کچھ ہار دیا ہے۔ اب تم ایک ایسے ہارے ہوئے شخص کی چال دیکھو گی، اس لیے سر اٹھانا ہی پڑے گا، ورنہ تم ہار جاؤ گی۔ اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ لاریب نے سر اٹھانے کی ہمت ہی نہیں کی۔ وہ چند لمحے اس کے بولنے کا انتظار کرتا رہا، پھر اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا تھا۔ سر اٹھاؤ اور منہ دکھائی لے لو، امید ہے تمہیں پسند آئے گی۔ لاریب نے سر اٹھایا نہیں تھا۔ اس نے چند لمحے انتظار کیا، پھر اسے ٹس سے مس نہ ہوتا دیکھ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کے گھٹنوں کے گرد بندھے ہاتھ نرمی سے کھول کر ایک ہاتھ پر وہ چیز رکھ دی جو جیب سے نکالی تھی۔ لاریب کے چہرے پر چمک آ گئی تھی۔ وہ ایک سگریٹ تھا۔